बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मलिक मोहम्मद अली, प्रोग्राम बात से बात मलिक मोहम्मद अली के साथ। आज हम बात करते हैं ज़िला पाकपतन के अहम हलका की, सूबाई असम्बली का हलका PP 196 आरावाला सिटी की। इस हलके में क्या हो रहा है, इस हलके की इंतखाबी सरगर्मियां कहां तक पहुंची हैं, और तहरीक इंसाफ के जो नामजद उम्मीदवार हैं चौधरी नईम इब्राहिम जो जेल से रिहा हुए हैं, उनकी वापसी के बाद क्या तहरीक इंसाफ की जो इंतखाबी मुहिम है उसमें कुछ जान पड़ी है या नहीं पड़ी, या मुस्लिम लीग नून के जो नामजद उम्मीदवार हैं डॉक्टर फर्क जवेद, उनकी जो इंतखाबी मुहिम है वो कहाँ तक पहुंची है, और मौजूदा सूरत हाल में कौन सा उम्मीदवार आगे जा रहा है, इस बारे में आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे। और प्यारे दोस्तों, जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, बराए मेहरबानी वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें और शेयर भी करें। और हम बात कर रहे हैं PP 196 आरावाला सिटी का ये हलका है। ये बहुत ही अहम हलका है, ज़िला पाकपतन का ये हलका इस हवाले से भी बहुत मशहूर रहा क्योंकि तहरीक इंसाफ के जो साबिक MPA थे चौधरी नईम इब्राहिम, वो 9 मई के वाक़यात के बाद मुल्क से चले गए थे, लेकिन जब वो मौजूदा इंतखाबी मुहिम का आगाज़ हुआ तो वो जब वतन वापस पहुंचे तो उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। उन पर एंटी करप्शन के मुकदमा दर्ज थे। अब उनकी ज़मानत हो चुकी है और वो अब इंतखाबी मुहिम में बाकायदा तौर पर शामिल हो चुके हैं। जबकि दूसरी जानब डॉक्टर फर्क जवेद जो साबिक सूबाई वजीर भी थे और मुस्लिम लीग नून के MPA मुंतखब होते चले आ रहे थे, और 2018 के इलेक्शन में चौधरी नईम इब्राहिम ने उन्हें शिकस्त दी थी। अब इस सूबाई असम्बली के हलका PP 196 के जो पोलिंग स्टेशन है उनकी तादाद, मर्द पोलिंग स्टेशन की तादाद 83 और ख़वातीन पोलिंग स्टेशन की तादाद 81 है, जबकि 33 पोलिंग स्टेशन कंबाइंड है और टोटल 197 पोलिंग स्टेशन आरावाला सिटी के PP 196 के हैं और 483 इनके पोलिंग बूथ हैं। जबकि इस हलका में PP 196 में टोटल वोटर की तादाद 2,52,000 से ज़ायद है, जिनमें से 1,34,000 मर्द वोटर्स हैं, जबकि जो ख़वातीन वोटर्स की तादाद 1,17,000 से ज़ायद है। अब जो मौजूदा सूरत हाल है इसमें मुस्लिम लीग नून के जो उम्मीदवार थे डॉक्टर फर्क जवेद, वो अपनी मुहिम को बड़े अरसे से लीड कर रहे थे, लेकिन जो उनके मद्दे मुकाबल बड़े उम्मीदवार थे चौधरी नईम इब्राहिम, वो चूँकि गिरफ्तार हो गए थे। अब हालिया 2 दिन कबल उनकी रिहाई हुई है, उनकी ज़मानत मंजूर हुई है, तो वो बाकायदा तौर पर मैदान में आ गए हैं और वो अपनी इंतखाबी मुहिम को चला रहे हैं। अब जो आरावाला सिटी है इसमें मुस्लिम लीग नून का एक बड़ा वोट बैंक मौजूद है, और इस बड़े वोट बैंक के साथ साथ डॉक्टर फर्क जवेद जो कि पहले भी MPA मुंतखब होते रहे, और बल्कि आरावाला सिटी में तो उनका स्लोगन था कि डॉक्टर फर्क तुम्हारे काम बोलते हैं। ये एक स्लोगन उनका बड़ा पॉपुलर स्लोगन था कि उन्होंने आरावाला में काफ़ी तरक्याती काम कराए, बल्कि वो 2018 से कबल 2013 से 18 तक वो सूबाई वज़ीर ज़राअत रहे, और उनके क्रेडिट पर आरावाला सिटी में काफ़ी तरक्याती काम मौजूद थे। लेकिन 2018 के इलेक्शन में तहरीक इंसाफ के चौधरी नईम इब्राहिम जो उन्हीं की बरादरी से तल्लुक़ रखते हैं, ये इन दोनों का तल्लुक़ अराई बरादरी से है। चौधरी नईम इब्राहिम भी अराई हैं और डॉक्टर फर्क जवेद भी अराई हैं, और आरावाला के इस हलका में अराई बरादरी 2 हिस्सों में बटी हुई है। अब जो सूरत हाल है, जो चौधरी नईम इब्राहिम है उनके साथ तहरीक इंसाफ का वोटर काफ़ी चार्ज है, तहरीक इंसाफ का वोटर उन्हें पसंद कर रहा है। लेकिन अभी जो वाक़यात सामने आए हैं उसके मुतालिक ये है कि चौधरी नईम इब्राहिम के मुतालिक एक मुहिम शुरू हुई है। इस मुहिम
میں کیا صداقت ہے کیا صداقت نہیں ہے یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے، لیکن ان کے بارے میں کچھ کنٹروورشل باتیں پروپیگنڈا کے طور پر سامنے آئی ہیں کہ وہ کسی ڈیل کے تحت رہا ہو کر آئے ہیں، لیکن چودھری نعیم ابراہیم کے حلقوں کی طرف سے اس بات کی سختی سے تردید کی جا رہی ہے کہ وہ کسی ڈیل کے نتیجے میں رہا نہیں ہوئے، بلکہ وہ تحریک انصاف کے ہی پلیٹ فارم سے تحریک انصاف کے ہی امیدوار ہیں اور الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں۔ بہرحال آراوالا شہر کا یہ مقابلہ انتہائی کانٹے دار ہوگا۔ ڈاکٹر فرخ جاوید کے ساتھ ان کا ایک پورا پینل موجود ہے، ان میں رانا زاہد حسین خان کے فرزند امیدوار قومی اسمبلی رانا ارادت شریف مکمل طور پر ساتھ کھڑے ہیں، جبکہ سابق چیئرمین بلدیہ آراوالا ہادی شاہ صاحب بھی ان کے ساتھ موجود ہیں، جبکہ مسلم لیگ نون کے ورکرز اور مسلم لیگ نون سے تعلق رکھنے والے ووٹرز کی بڑی تعداد ڈاکٹر فرخ جاوید کی سپورٹ کر رہی ہے، جبکہ چودھری نعیم ابراہیم کے ساتھ بھی تحریک انصاف کا ووٹر جڑا ہے۔ بہرحال ان کے بارے میں جو افواہ سازی ہوئی ہے، اب اس میں کیا صداقت ہے کیا صداقت نہیں ہے، بہرحال یہ تو ڈاکٹر اپنا چودھری نعیم ابراہیم ہی اس متعلق بہتر بتا سکتے ہیں کہ اس افواہ سازی میں کیا صداقت ہے، لیکن یہ بات طے ہے کہ چودھری نعیم ابراہیم تحریک انصاف کے نامزد امیدوار ہیں اور ان کا مقابلہ مسلم لیگ نون کے ڈاکٹر فرخ جاوید کے ساتھ انتہائی کانٹے کا مقابلہ ہے، لیکن 2018 میں ڈاکٹر فرخ جاوید ان سے ہار گئے تھے، لیکن موجودہ جو صورتحال ہے اس میں ہم سمجھتے ہیں کہ جو آراوالا کی صورتحال ہے یا ڈاکٹر فرخ جاوید جو میدان میں موجود تھے ان کا حلقہ احباب ان کی کامیابی کے لیے بھرپور محنت کر رہا ہے اور غالب امکان ہے کہ ڈاکٹر فرخ جاوید زیادہ لیڈ نہیں لیکن کچھ مارجن سے وہ شاید الیکشن جیت جائیں، لیکن اصل بات 8 فروری کو سامنے آئے گی کہ چودھری نعیم ابراہیم کا گروپ چودھری نعیم ابراہیم کی غیر موجودگی میں جو انہوں نے انتخابی مہم چلائی تھی وہ کس حد تک کارگر ثابت ہوگی، جو چودھری نعیم ابراہیم کو 2018 کی طرح الیکشن میں کامیابی دلا سکے، لیکن جوڑ بہت کانٹے کا ہے۔ چودھری نعیم ابراہیم اور ڈاکٹر فرخ جاوید اگر ان میں سے کوئی بھی امیدوار آراوالا سے MP منتخب ہوا تو وہ شاید اتنی زیادہ لیڈ نہ لے پائے، دونوں اطراف سے کامیابی کے دعوے ہیں، لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ ڈاکٹر فرخ جاوید جو ہیں انہیں ابھی تک جو مسلم لیگ نون کی انتخابی مہم تھی انہیں اس کا جو فائدہ پہنچا اور فائدہ پہنچ رہا ہے، چونکہ چودھری نعیم ابراہیم پوری الیکشن مہم کے دوران جیل میں بند تھے، ان پر جو جس انداز سے ان کے دوستوں نے انتخابی مہم شروع کی تھی چلائی تھی شاید وہ اس انداز سے ان کی مہم کو نہیں چلا سکے، جس کے باعث شاید چودھری نعیم ابراہیم کو کچھ نقصان ہو جائے، لیکن اس کے باوجود ڈاکٹر فرخ جاوید اور چودھری نعیم ابراہیم کے درمیان بہت زیادہ کانٹے کا مقابلہ ہے اور کسی کی بھی جیت ہوگی تو وہ بہت کم مارجن سے ہوگی۔ بہرحال اس کا فیصلہ 8 فروری کو آراوالا شہر کی عوام کریں گے کہ وہ ڈاکٹر فرخ جاوید کو پھر MP منتخب کرتے ہیں یا چودھری نعیم ابراہیم کو دوسری بار MP منتخب کرتے ہیں۔ یہ تو 8 فروری کو فیصلہ ہوگا۔ سلام پاکستان، سلام اوورسیز، اللہ حافظ۔